जी दोस्तों, मैं हूं सुहेल मदारी। आसान बैंकिंग और कारोबार के इस उर्दू वीडियो चैनल में आपको खुशामदीद। हाउसिंग फाइनेंस के प्रूडेंशियल रेगुलेशंस, उन्वान के दुरानिये के तूल को देखते हुए हम इसे दो हिस्सों में पेश करते हैं और इस नए सिलसिले की ये पहली वीडियो पेशी खिदमत है जो कि कहलाएगी हिस्सा अव्वल। दोस्तों, अमेरिका ने जब आज़ादी हासिल की तो ये एक तबाह हाल मुल्क था। बेरोजगारी अरूज पर थी, मईशत का बेड़ा गर्क, हर तरफ अफरा तफरी का आलम था। ऐसे में एक फैसला किया गया जिसने फिर अमेरिका को तरक्की के ऐसे रास्ते पे डाल दिया कि देखते ही देखते वो तरक्की याफ्ता ममालिक में शुमार होने लगा। और दूसरी जंग अजीम के तबाह हाल यूरोप को अमेरिकी इमदाद ने ही दोबारा अपने पैरों पे खड़ा किया। अगर ऐसा ना होता तो यूरोप में इतनी सकत नहीं थी कि वो उठ सकता। वो फैसला क्या था? वो अक्लमंदाना फैसला था तामीरात की सनत को फरोग देकर गुर्बत और माशी मुश्किलात से छुटकारा हासिल करने का रास्ता। इसकी शुरुआत थी 1787 में और इसका पहला टारगेट था न्यूयॉर्क। अमेरिका की शहरियत हासिल करना आज हर उस शख्स की तमन्ना है जो जिंदगी में तरक्की हासिल करना चाहता है या कुछ करने की जुस्तजू करने की लगन में है और उसे मौका चाहिए। और अमेरिका ऐसे हर आला तालीम याफ्ता, माहिर, हुनरमंद और मुसलसल मेहनत पर यकीन रखने वाले को खुशामदीद कहता है। गुर्बत के अफरेत में जकड़े पाकिस्तानी गुज़िश्ता 70 सालों से मुंतज़र है कि कब उनके लिए कोई ऐसा फैसला आए और वो भी गुर्बत से बाहर निकल सके। 6 मई 2014 को स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने सर्कुलर नंबर 3 जारी किया जिसका उन्वान था हाउसिंग फाइनेंस के कवायद व ज़वाबित रेगुलेशंस, जिन्हें हम हाउसिंग फाइनेंस प्रूडेंशियल रेगुलेशन कहते हैं। और इसके साथ ही बैंकों को 6 माह का वक्त दिया गया कि वो इन रेगुलेशन की रोशनी में अपनी तैयारी कर लें, पॉलिसियां तैयार कर लें कि आने वाले वक्तों में तमाम तिजारती बैंकों ने घरेलू और तामीराती सेक्टर में अच्छी मिकदार में कर्जे जारी करने होंगे। इन प्रूडेंशियल रेगुलेशंस को लेकर मुख्तलिफ तबका ज़िंदगी को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात रहे और जिनको देखते हुए स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने इनमें चंद ज़रूरी तरमीम की। आज हम जिन रेगुलेशन के हवाले से बात करने जा रहे हैं वो 18 अप्रैल 2017 का तरमीम शुदा एडिशन है और इस वक्त तक वही आखिरी और काबिल अमल है। शुरुआत से पहले हम इस तस्वीर का दूसरा रुख भी देखते जाएं कि एक आम ख्याल पाया जाता है कि बैंक घरेलू कर्जे आसानी से या खुशी से नहीं देते, बल्कि वो तो हुकूमती कर्जों में सरमायाकारी करके खुश होते हैं या फिर ट्रेजरी बॉन्ड में इन्वेस्टमेंट करना ज़्यादा मुफीद है। और दोस्तों, ये सच भी है, ऐसा ही होता है और उसकी चंद वजूहात हैं। बैंकों के पास कर्जों में सरमायाकारी करने के लिए मौजूद रकूमात का सबसे बड़ा हिस्सा कम मुद्दती या करंट डिपॉजिट की शक्ल में होता है, जबकि घरेलू या होम फाइनेंस में सरमायाकारी तवील मुद्दती होती है और इसमें खतरात भी ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा ऐसे कर्जों की लागत दीगर या कम मुद्दती कर्जों की निस्बत कुछ ज़्यादा होती है, जबकि इनसे हासिल शुदा आमदनी भी ऐसी नहीं होती कि वो इन बैंकों को रग़बत दिला सके। अब अगर यहाँ बैंकों के कर्जों में NPL या गैर फाल कर्जों का साइज देखा जाए तो वो काफ़ी ज़्यादा होता है, जो कि बाज़ औक़ात 10% तक चला जाता है। और कर्जों को गैर फाल होने से बचाने के लिए दरकार लवाजमात अभी इस सतह पर या इतने पुख्ता नहीं हुए कि वो परफॉर्म कर सके या नताइज दे सके। शायद इस एक वजह से भी माजी में कायबोर अक्सर बुलंद सतह पर देखा गया है और अब भी आहिस्तगी से बुलंदी की तारीफ गामज़न है। दूसरी जानब हुकूमती सतह पर बैंकों से लिए जाने वाले कर्जे महफूज होते हैं क्योंकि उनके पीछे हुकूमती ज़मानत होती है। ऐसे कर्जे ना सिर्फ बर वक्त अदा हो जाते हैं बल्कि इन पर मार्कअप भी बर वक्त मिल जाता है और ऐसे कर्जों पर लागत भी कम आती है। अब बैंकों के लिए तो बहुत आसानी हो जाती है कि वो कम मुद्दती डिपॉजिट के एवज हुकूमती कर्जे जारी करके मुनासिब मुनाफा कमा लेते हैं, जिससे बैंकिंग सेक्टर में सरमायाकारी करने वाले को अच्छा रिटर्न मिल जाता है। इस सब के अलावा बैंकिंग कोर्स की कारकर्दगी भी इतनी ज़्यादा शानदार नहीं है।
اور وہاں قرضوں سے متعلق مقدمات کی بھرمار ہے۔ ایسے میں کورٹس بھی یہ دیکھتی ہے کہ فریقین باہمی تصفیہ کر لیں اور یہی مناسب ہوتا ہے۔ ان حالات میں بینکس طویل مدتی قرضے جس میں ڈیفالٹ کا خطرہ نسبتاً کچھ زیادہ ہوتا ہے جاری کرنے سے ہچکچاتے ہیں۔ بہرحال اسٹیٹ بینک کی ہدایات ہیں اور ریگولیشن بھی جاری ہو چکے ہیں، تو بینکوں کو گاڑی تو اب چلانی ہوگی۔ اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ دستیاب گراؤنڈ اور وسائل پر وہ کیسی پالیسیاں بناتے ہیں کہ کامیابی ہو جائے۔ یہ کوئی زیادہ مشکل بھی نہیں ہے، بس کچھ توجہ، محنت اور تحقیق سے وہ ایسا کر سکتے ہیں۔ پاکستان کی معیشت میں تعمیراتی سیکٹر کے ساتھ تقریباً 40 اقسام کی چھوٹی بڑی صنعتیں وابستہ ہیں، منسلک ہیں، اور 70% سے زیادہ غیر ہنرمند مزدور اسی پیشے سے منسلک ہیں۔ اب یہ تو یقینی ہے کہ اگر بینکوں کی جانب سے اس سیکٹر میں آسان شرائط پر قرضے جاری کیے جاتے ہیں تو معیشت پر بہت اچھا اور دیر پا اثر پڑے گا، جس کا پھل پھر ہماری نسلیں کھائیں گی۔ تو دوستو، تصویر کے دونوں رخ دیکھنے کے بعد اب ہم واپس آتے ہیں اپنے موضوع کی طرف اور اپنی گاڑی چلاتے ہیں۔ اس سلسلے کی پہلی کڑی ہے ریگولیشن نمبر HF1 اور اس کی پہلی منزل۔ اس منزل کے پہلے حصے میں بتایا گیا ہے کہ بینک ہاؤسنگ فائنانس سے متعلق اپنی پالیسی مرتب کریں گے اور بینک کے بورڈ سے اس کی منظوری لیں گے۔ اس پالیسی میں واضح کیا جائے گا کہ ہاؤسنگ فائنانس سے متعلق کیسے کام کیا جائے گا، کس کی کیا ذمہ داریاں ہوں گی، عملے کی تقرریاں اور تعیناتیاں کیسے ہوں گی، اور قرضہ منظور کرنے کا اختیار درجہ بہ درجہ کس کے پاس ہوگا، اور اس طرح دیگر کچھ چیزیں۔ منزل نمبر 2، قرضے کی طلب کے مطابق مارک اپ ریٹ کی سطح متحرک اور غیر متحرک کے ساتھ دونوں ریٹس کے اشتراک سے ہائی بریڈ ریٹس لاگو کرنے کے لیے بینکوں کی حوصلہ افزائی کی جائے گی۔ یہ متحرک اور غیر متحرک ریٹس، جن کو انگلش میں فلوٹنگ اور فکس ریٹ کہتے ہیں، ان دونوں کو ملا کر مشترکہ ریٹ کہا جاتا ہے۔ اور اس کی مثال کچھ یوں ہوتی ہے کہ فرض کر لیجئے ایک قرضہ 15 لاکھ روپے کا ہے اور اس کی مدت واپسی 20 سال ہے، تو ہم اسے ایسے دیکھتے ہیں کہ پہلے سال کے لیے مارک اپ کی شرح 5% سالانہ کے حساب سے، اس کے بعد اگلے 5 سالوں کا مارک اپ کا شرح 7%، اور باقی کے 10 سالوں کے مارک اپ 1 سال کے قائبر کے ساتھ جمع 4% ہوگا۔ یہ عمل آگے چل کے جب ہم قرضے کے اقساط بنانا بتائیں گے تو تفصیل سے دیکھیں گے، مگر اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ قرضہ جتنی کم مدت کا ہوگا اس قدر سستا ہوگا، اور جیسے جیسے لمبی مدت کی طرف جائے گا مہنگا ہوتا جائے گا۔ بینکوں کی یہ بھی حوصلہ افزائی کی جائے گی کہ چھوٹے شہروں اور علاقوں میں زیادہ سے زیادہ قرضہ دیں، اور اس بات کا خیال رکھیں گے کہ کسٹمر کا کسی بھی طرح سے نقصان یا حق تلفی نہ ہونے پائے۔ اب جہاں بینکوں کی برانچیں کم ہیں یا نہیں ہیں، وہاں پھر خصوصی طور پر مناسب عملے کی جماعتیں بنا کر بھیجی جائیں گی جو لوگوں کو قرضہ لینے پر راغب کریں۔ اس کے علاوہ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے فائدہ لیا جائے گا، جیسا کہ موبائل ایپلیکیشن، نیٹ وغیرہ اور چیزیں ایسی ہیں۔ اس کے بعد دوستو، منزل نمبر 3، اب جیسا کہ گاہے بہ گاہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان بینکوں کو رہنمائی دیتا رہتا ہے، قرضہ جاری کرنے کے عمل میں خطرات کی سطح کو کم سے کم حد میں رکھنا ہوگا، جو کہ ایک طرح سے قابل قبول ہو۔ بورڈ آف ڈائریکٹر اس سلسلے میں بینک کی انتظامیہ کو پالیسی کی شکل میں مناسب ہدایت اور رہنمائی دیں گے، اور ایسے تمام قرضے یقینی طور پہ محفوظ بنائے جائیں گے، خطرات سے پاک ہوں گے، اور ان میں درکار سیکیورٹیز، کاغذات اور دیگر لوازمات نہ صرف مکمل ہوں گے بلکہ بے عیب ہوں گے، اور ایسا سب کچھ کرنے کے لیے مناسب بندوبست کرنا ہوگا۔ منزل نمبر 4، بینکوں کے لیے ضروری ہوگا کہ ماہر قانون وکلا کی مشاورت سے درکار دستاویزات تیار کروائیں، جس میں درج قرضے کی شرائط واضح ہونی چاہیے۔ ان میں قرضے کا معاہدہ اور درخواست فارم کے علاوہ ضمیمہ جات، جسے ہم سپلیمنٹ بھی کہتے ہیں، بھی شامل ہوں گے، اور بینکوں کی حوصلہ افزائی کی جائے گی
کہ وہ ان دستاویزات میں انگلش کے ساتھ اردو زبان میں بھی ترجمے کو دستیاب کریں تاکہ ہر کوئی ان میں درج شرائط کو آسانی سے سمجھ سکے۔ بلکہ مناسب تو یہ ہوگا کہ بینک کا نمائندہ کسٹمر کو پڑھ کر اچھی طرح سے اسے سمجھائے، اور اگر وہ سوال کرتا ہے تو اسے تسلی بخش جواب دیا جائے۔ اس کے بعد 2 گواہان کی موجودگی میں کسٹمر سے ان دستاویزات پر دستخط کے علاوہ انگوٹھے کا نشان بھی حاصل کیا جائے گا، اور بعد میں تمام دستاویزات کی ایک کاپی بطور ریکارڈ یا ثبوت کسٹمر کو دی جائے گی۔ منزل نمبر 5، اس کے بعد بینک کسٹمر سے متعلقہ جائیداد یا گھر کے تمام تر درکار دستاویزات وصول کر کے ان کی ایک لسٹ بنائے گا، اور وصول شدہ دستاویزات کی ایک مکمل کاپی یا سیٹ اور اس لسٹ پر اپنے دستخط اور بینک کی مہر سے سند کر کے کسٹمر کو دے گا، اور ان سب کی ایک کاپی اپنے پاس اوریجنل دستاویزات کے ساتھ رکھے گا۔ اس کے بعد بینک کا آفیسر تمام دستاویزات کو ماہر قانون سے ان دستاویزات کے معیاری ہونے اور ان کی تکمیل کی سند حاصل کرے گا۔ منزل نمبر 6، بینک اپنے پاس درجہ بدرجہ تمام تر ہاؤسنگ فائنانس سے متعلق قرضوں کا ریکارڈ مرتب کرے گا، اور اس سلسلے میں درکار کمپیوٹر، سافٹ ویئرز، ماہر عملہ اور دیگر لوازمات کا اچھا بندوبست کرے گا، جس کی مدد سے MIS تیار ہو سکے۔ ہر قرضے کی تفصیل اور ضروری اطلاعات جیسے کہ تاریخیں یا وہ مدت جس کے لیے قرضہ جاری کیے گئے ہیں، کس مقدار میں جاری ہوئے اور کس قدر واپس وصول ہوئے، کسٹمر کے شناختی کارڈ نمبر بما اس کے گھریلو اور کاروباری ایڈریسز، مارک اپ ریٹ جو کہ لاگو ہے، اس کے علاوہ جائیداد کی اقسام، علاقے اور ان کی مالیت اور بہت ساری دیگر معلومات وغیرہ، ان سب کو ایک سافٹ ویئر کی مدد سے یکجا کر کے ہر وقت قابل عمل بنایا جائے گا۔ ان سب کے علاوہ یہ بھی ضروری ہوگا کہ جمع شدہ معلومات کا معیار اس سطح کا ہو کہ 1 ماہ، 2 ماہ، 3 ماہ، 6 ماہ، سال اور 2 سال کی بنیاد پر اگر کچھ معلومات درکار ہوں تو فوراً دستیاب ہو سکے۔ اسی طرح اگر بینک کی انتظامیہ تمام تر کسٹمر کے رجحانات اور رویوں کا مشاہدہ کرنا چاہے تاکہ پالیسی میں بہتری یا رد و بدل کی جا سکے تو وہ ایسا کر سکے۔ یہاں بینکوں کو یہ بھی یقینی بنانا ہوگا کہ کسی بھی صورت میں مرکب مارک اپ چارج نہیں ہوگا، یا اصل زر قرضے کی رقم سے کوئی مارک اپ یا بینک کو درکار فیس یا چارجز منہا نہیں کیے جائیں گے۔ منزل نمبر 7، بینک اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ ہاؤسنگ فائنانس کی درخواستوں پر تیزی سے کارروائی ہوگی اور کسٹمر کو معاہدے کی تصدیق شدہ کاپی فراہم کی جائے گی۔ اگر معاہدے کے شرائط میں کوئی رد و بدل مقصود ہوگا تو پہلے سے کسٹمر کو مطلع کیا جائے گا۔ اس طرح سالانہ کی بنیاد پر ہر کسٹمر کو اس کے کھاتے کی تفصیلات جیسا کہ قرضے کی جو رقم ادا کر دی گئی اور جو باقی رہ گئی، مزید مارک اپ یا جرمانہ اگر کوئی لاگو کیا گیا ہو، اس کی اطلاع بھی دی جائے گی۔ کسی بھی قسم کا کوئی بھی معاملہ جو کسٹمر سے متعلق ہوا اسے ہرگز پوشیدہ نہیں رکھا جائے گا، اور ہر طرح کی کارروائی شفاف ہوگی۔ ہر وہ سوال جو کسٹمر عموماً پوچھتا ہے یا پوچھ سکتا ہے، اس کے جواب ایک کتابچے کی شکل میں شائع کر کے نمایاں جگہوں پر رکھے جائیں گے۔ کسٹمر جب بھی طلب کرے اسے قرضے کی تازہ ترین صورتحال اور اکاؤنٹ سٹیٹمنٹ مہیا کی جائے گی، اور اس کے چارجز بس اتنے ہی لیے جائیں گے جتنے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے اجازت دی ہے۔ منزل نمبر 8، بینک قرضے سے متعلق ہر طرح کے شرائط و ضوابط، فیس، جرمانے، قبل از ادائیگیاں اور چارجز وغیرہ صاف اور نمایاں دکھائیں گے۔ اس طرح قسط اور مارک اپ کا حساب بنانے کا فارمولہ بھی بتایا جائے گا۔ منزل نمبر 9، ہر کسٹمر کا معاملہ اور اس کی ذاتی معلومات خفیہ رکھی جائیں گی۔ کسی بھی صورت میں کسی دوسرے یا غیر متعلقہ شخص یا کسٹمر کو کوئی اطلاع یا خبر ہرگز نہیں دی جائے گی، یہاں تک کہ اگر کوئی کسٹمر اپنے قرضے کی ساری رقم، ساری ادائیگی کر بھی دے، پھر بھی اس کی ذاتی اور حساس نوعیت کی معلومات کو راز میں ہی رکھا جائے گا۔
मंजिल नंबर 10, क्रेडिट इंफॉर्मेशन ब्यूरो या हम जिसे CIB कहते हैं, जो कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का ज़ैली इदारा है, उसको एक ख़ास तरीक़ाकार के तहत मतलूबा दुरुस्त बर वक्त और सारी मालूमात मुहैया करनी होगी। बैंक को अगर ज़रूरत महसूस हो तो वो कस्टमर के बारे में या उसके मुहैया करदा मालूमात की तफ्तीश या तहकीक करने की गर्ज से दीगर मोतबर इदारों से भी रिपोर्टें ले सकता है और मामलात की तस्दीक करवा सकता है। इस तरह बैंक कस्टमर से उसके दूसरे बैंकों के कर्जों की तफसीलात तहरी तौर पर तलब कर सकता है अगर उसके पास कुछ हो तो। मंजिल नंबर 11, बैंक अपने हैसियत याफ्तान, शेयर होल्डर्स, इंतजामी ओहदों पर फायज ऑफिसर्स, अमले के अरकान, एग्जेक्टिव्स और डायरेक्टर्स और उन तमाम के फैमिली अरकान को आम शराइत पर कर्जे दे सकता है। अलबत्ता अगर बैंक हाउसिंग फाइनेंस को अपने मुलाजमीन से मुतल्लिक कवायद व ज़वाबित या पॉलिसी का हिस्सा बना लेता है तो फिर जब किसी मुलाजिम की मुद्दत मुलाजमत ख़त्म हो जाए या मुलाजिम अपनी मुलाजमत से मुस्ताफ़ी हो जाए या उसकी मुलाजमत बर्खास्त कर दी जाए तो उसके कर्जे की साख्त फौरी तौर पर आम कंज्यूमर के दर्जे पर तब्दील कर दी जाएगी, जैसा कि आम कस्टमर के शराइत व ज़वाबित तयशुदा है। मंजिल नंबर 12, ये ज़ाब्ता बैंक के असासों और अदायगियों में अदम मुमासलत के बारे में बताता है। आसानी से समझने के लिए हम यूँ कह सकते हैं कि कम मुद्दती डिपॉजिट के एवज हाउसिंग फाइनेंस के कर्जे लंबी मुद्दत के होते हैं। अब अगर ये फ़र्ज कर लिया जाए कि ये कर्जे या उनका कुछ हिस्सा गैर फाल हो जाए तो क्या बैंक में इतनी सलाहियत होगी कि वो ये झटका बर्दाश्त कर सके? इस सब को सामने रखते हुए बैंकों से कहा गया है कि वो कुछ ऐसा निज़ाम वाज़े करें कि या तो कर्जे मुनासिब हद तक फाल रहें या फिर उनको महफूज बनाने में कुछ काम किया जाए, जैसा कि ये जानने के लिए कि कर्जों के गैर फाल होने से पैदा होने वाली गैर तसल्ली बख्श सूरत हाल से बैंक किस हद तक सामना कर सकता है। और दोस्तों उसे कहते हैं स्ट्रेस टेस्ट। लिहाजा ऐसी सूरत में फिर ये देखा जाता है कि मार्कअप रेट में रद्दो बदल या शराइत में नरमी वगैरह से कुछ बेहतरी लाई जा सकती है। स्ट्रेस टेस्ट और गैप एनालिसिस को हम बेजल्स प्रोग्राम के वीडियोस में तफसील से देखेंगे कि ख़तरात क्या होते हैं, कैसे उनकी निशानदही की जाती है, किस तरह उनसे बचने या उनके तदारीक का बंदोबस्त किया जाता है और उनकी हमा वक्त निगरानी कैसे होती है। इसको थोड़ा वक्त लगेगा क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट एंड कंट्रोल का मौजू अभी कुछ दूर है। मंजिल नंबर 13, मुताल्लिका अमले और माहिरीन की मुसलसल तरबियत और आगाही का एक ऐसा निज़ाम वाज़े करने से मुताल्लिक बताया गया है कि हमेशा सीखने और मुशाहिदात के अमल से गुजरते हुए वो अपनी सलाहियतों को मज़ीद उजागर करते रहे। मंजिल नंबर 14, अब चूंकि मार्केट में सिर्फ एक या दो बैंक तो है नहीं, बल्कि ये रेगुलेशन तो तमाम बैंकों के लिए यकसा हदायत लेकर आया है। लिहाजा सब के एक साथ काम करने से मुसाबकत की एक कैफियत लाजमी बनेगी। इस मुसाबकत से मार्केट में एक ख़ास किस्म का चलन पैदा होगा और बैंकों से कहा गया है कि वो मार्केट में पैदा होने वाले हर तरह की तब्दीली या चलन का बागौर और मुसलसल जायज़ा लेते रहें, या कम से कम साल में 2 दफ़ा यानी हर 6 महीने बाद ऐसा ज़रूर करें। मंजिल नंबर 15, बैंकों को पाबंद बनाया गया है कि कस्टमर अपनी दरख्वास्त फॉर्म के साथ मतलूबा जो भी इंफॉर्मेशन या इतलात मुहैया करता है उसकी तस्दीक ज़रूर करवाई जाए, जैसा कि वो बताता है कि उसकी माहाना तनख्वाह इतनी है तो जहाँ से वो तनख्वाह लेता है उससे तस्दीक करवाई जाए, या फिर वो ये बताता है कि उसका अपना कारोबार है और सालाना इतनी मालियत की कमाई कर लेता है तो क्या टैक्स के रिटर्न और स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट से उसकी तस्दीक हो सकती है। मजीद जायदाद के तमाम दस्तावेजात बेऐब होने चाहिए। माहिर कानून से उसकी पड़ताल करवाकर सनद लेनी होगी। दस्तावेजात में दर्ज मालिक के जायदाद के नाम और तफसीलात को मुतल्लिका रिकॉर्ड से तस्दीक करवाना होगा और दरकार तमाम तर मतलूबा कार्रवाई के बाद कस्टमर से जायदाद की दस्तावेजात लेकर एक निज़ाम के तहत महफूज गाह में हिफाजत से रखने होंगे।
मंजिल नंबर 16, जायदाद से मुतालिक मलकियती इदारे जैसे कि अथॉरिटीज या सोसाइटीज या DHA या रेवेन्यू वगैरह के महकमे होते हैं, तो उनसे कर्जा देने से पहले इजाजत लेनी होगी, जिसे कहते हैं परमिशन टू मॉर्गेज। और ये सब हम इससे पहली वीडियो में तफसील से समझ चुके हैं। अब अगर किसी परमिशन टू मॉर्गेज में कोई खास शराइत आयद है, जैसे कि साइट लिमिटेड वगैरह, तो इस शर्त को उसकी सेहत के मुताबिक पूरा करना होगा। मंजिल नंबर 17, कस्टमर और बैंक दोनों के मफाद को सामने रखते हुए ये ज़रूरी है कि जायदाद की वसी इंश्योरेंस करवाई जाए। अब अगर ज़मीनी घर है तो प्लाट की मालियत को छोड़कर इस पर तामीर शुदा इमारत की मौजूदा मालियत और कर्जे की मिकदार दोनों में से जो भी कम हो उसकी मुसावी इंश्योरेंस करवानी होगी। इसी तरह अगर फ्लैट या अपार्टमेंट है तो उसकी कुल मालियत या कर्जे की मिकदार जो कि ज्यादा हो उसकी मुसावी इंश्योरेंस करवानी होगी। इस इंश्योरेंस पर इंशाल्लाह बहुत जल्द हम एक मुफस्सल प्रोग्राम करने वाले हैं, जिसमें हर तरह के इंश्योरेंस से मुतालिक मालूमात पर मुनासिब बात होगी। मंजिल नंबर 18, अब यहाँ ये बताया गया है कि सब कुछ ठीक होने के बावजूद कर्जा लेने वाला किस्तों की अदायगी से मुकर जाता है, यानी डिफॉल्ट हो जाता है, तो फिर क्या करना होगा। बैंकों को हिदायत की जाती है कि वो एक ऐसा निज़ाम वाज़े करें जिसकी मदद से कर्जे के डिफॉल्टर से किसी रहम दिली के बगैर कर्जे की वसूलियाबी कामयाबी से मुमकिन हो। यहाँ रिकवरी ऑफ फाइनेंस ऑर्डिनेंस 2001 का हवाला भी दिया गया है और बताया गया है कि कर्जे की रकम वापस न लौटाने वाले की जायदाद कानून के मुताबिक नीलाम कर दी जाए और हासिल शुदा रकम से कर्जे को एडजस्ट कर लिया जाए। तो दोस्तों, अब तक हमने इस प्रूडेंशियल रेगुलेशन के कायदा या ज़ाब्ता नंबर 1 के तमाम ज़ेली 18 नुकात देख लिए और समझ भी लिए, और इसके बाद कायदा नंबर 2 से लेकर कायदा नंबर 11 तक, रेगुलेशन नंबर 2 से लेकर रेगुलेशन नंबर 11 तक हम इंशाल्लाह इससे अगले वीडियो में देखेंगे, क्योंकि हमें महसूस हो रहा है कि इस वीडियो का दौरानिया काफ़ी हो चुका है। फिर हाउसिंग फाइनेंस के हिस्सा 2 के आने तक हमें इजाज़त। हमारे साथ रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।